उन आमरों और जालिमों ने समझा कि भुट्टो खत्म तो पीपल्स पार्टी खत्म, लेकिन उन्हें यह पता नहीं था कि सोचें मरा नहीं करती, फलसफे मरा नहीं करते, फिक्र मरा नहीं करती, उम्मीदें मरा नहीं करती। जुल्फकार अली भुट्टो इस कौम की उम्मीद था, जुल्फकार अली भुट्टो की बेटी इस कौम की उम्मीद थी, और आज उसका नवासा जनाब बिलावल वो वाहिद उम्मीद है इस मुल्क की। वरना इस मुल्क के अंदर बड़े लोगों ने आके डुगडुगियां बजाई हैं। आज क्या है, हम आज सुप्रीम कोर्ट से ये तवक्को कर रहे हैं कि वो इस रेफरेंस को जल्द अज जल्द कंक्लूड करे। आज चेयरमैन साहब उस रेफरेंस में शिरकत की वजह से ही थोड़े लेट हुए हैं, और आपको सलाम है, इस ठंड के बावजूद आप अपने कायद के इस्तकबाल के लिए बैठे हैं, मैं आपको सलाम करता हूं। तो हमारा इस रेफरेंस से मकसद कोई बदला लेना नहीं है, हमारा इस रेफरेंस से किसी की कब्र का हिसाब करना नहीं है, बल्कि इस रेफरेंस से हम तारीख के वर्क ठीक करना चाहते हैं। जुल्फकार अली भुट्टो बेगुनाह थे, अवाम के दिलों में बेगुनाह थे, वो अक़वाम आलम के दिलों में बेगुनाह थे, वो जजों के दिलों में बेगुनाह थे, उस पर कोई शक नहीं है। लेकिन जो तारीख में कालक ज़ियाउल हक और उसके साथियों ने मली थी, उसको दुरुस्त करना मकसूद है, और इंशाअल्लाह हमें तवक्को है कि अदालत ये फैसला जल्द देगी। और मेरे साथियों, उस शहीद भुट्टो के नवासे को बड़े ताने देते थे, आजकल भी बड़ी बातें करते हैं कि जी बिलावल साहब तो अभी नौजवान हैं। जिस दिन वो वजीर खारजा बने थे, और कारकुनों आपको याद होगा, बड़े तकलीफें हुई, उन पर बड़ी तनकीदें की गई कि जी वो अभी बच्चे हैं, उनका अभी तजर्बा नहीं है, उनको अभी इसका असूली तौर पे इतना उनका एक्सपीरियंस नहीं है। लेकिन तारीख शाहिद है, उस अजीम बाप, अजीम नाना के अजीम नवासे ने, अजीम माँ के अजीम बेटे ने पाकिस्तान का मुकदमा अक़वाम आलम में जिस तरह पेश किया है, आज सारा आलम आशाश कर रहा है। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में जाके पाकिस्तान का मुकदमा पेश किया, उन्होंने दुनिया के साथ, अमेरिका हो, बरतानिया हो, यूरोप हो, इस्लामी ममालिक हो, उन सब के साथ पाकिस्तान का मुकदमा पेश किया। और फिर तारीख शाहिद है, जब हिंदुस्तान के अंदर चाइना ने एक कॉन्फ्रेंस की, उस कॉन्फ्रेंस के अंदर जनाब बिलावल साहब को इनवाइट किया गया, बड़े तबसरे हुए कि उन्हें नहीं जाना चाहिए। बिलावल साहब ने फैसला किया मैं इस कॉन्फ्रेंस में जाऊंगा, इसलिए कि ये चाइना की बुलाई हुई कॉन्फ्रेंस है। और मेरे साथियों, हमारे मुखालिफिन ने बड़ी तनकीदें की कि जनाब इस कॉन्फ्रेंस में हिंदुस्तान हमें इन हालात में नहीं जाना चाहिए। लेकिन फिर तारीख ने देखा कि मेरे चेयरमैन ने, उस नौजवान चेयरमैन ने हिंदुस्तान में खड़े होके जिस तरह कश्मीरियों का मुकदमा लड़ा, जिस तरह भारतीय कसाब बुचर ऑफ मुस्लिम्स को, उन्होंने मोदी को जिस तरह वहां ललकारा, जिस तरह हिंदुस्तान की सरजमीन पे खड़े होके पाकिस्तान और कश्मीरियों का मुकदमा लड़ा, सारी दुनिया उनको सलाम करने को उठी, सारा मुल्क उन पे फख्र करता है। किन हालात में पाकिस्तान था, बेटा ये म्यूजिक बंद करो, किन हालात में पाकिस्तान था जब उनके हवाले वजारत खारजा की गई, और वो वजीर खारजा को शौक से नहीं बने थे। उस वक्त हमारी इत्तेहादी हुकूमत थी, मियां शहबाज शरीफ साहब ने मुतालबा किया था कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन मेरे साथ वजीर खारजा बने। हमारी जमात चाहती थी कि वो ये जिम्मेदारी ना लें, लेकिन उन्होंने कहा इस मुश्किल वक्त में मैं ये जिम्मेदारी निभाऊंगा, इसलिए कि ये उनका विरसा है, ये उनकी ट्रेनिंग है, ये उनके खून में है कि पाकिस्तान का जो खारजा महाज है वो किस तरह संभालना है। और याद कीजिए, इमरान खान की हुकूमत खत्म हुई थी,
امریکہ ہم سے ناراض، چین ہم سے ناراض، سعودی عرب ہم سے ناراض، یورپ ہم سے ناراض، عالمی بینک ہم سے ناراض، IMF ہم سے ناراض، اور پاکستان ڈیفالٹ کے سر پہ کھڑا تھا۔ دنیا میں کوئی ملک ہمارے ساتھ تعاون کرنے کو تیار نہیں تھا۔ ان حالات میں بلاول صاحب نے پاکستان کی وزارت خارجہ سنبھالی، اور پھر وزارت اچھا، اور مجھے بتایا گیا ہے کہ چیئرمین صاحب پہنچنے والے ہیں، بہت جلد وہ آپ کے درمیان ہوں گے۔ میں اپنی بات اختصار سے ختم کر دیتا ہوں کہ میرے ساتھیوں، یہ تاریخ، یہ گواہ ہے تاریخ کہ انہوں نے پاکستان کو ان مشکل ترین حالات میں دوستوں کو راضی کیا، ساری دنیا کے ملکوں کو راضی کیا، دوست ممالک کو راضی کیا، عالمی اداروں کو راضی کیا، اور پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچانے میں اہم ترین رول ادا کیا۔ اور آج میرے بھائیوں، کچھ لوگ کہتے ہیں ہم حکومت میں آئے ہوئے ہیں، ہم تو وزیر اعظم بننے والے ہیں، ہم تو پنجاب سے 120 سیٹیں لینے والے ہیں، ہم تو بالکل پاکستان کا وزارت عظمیٰ لے کے رہیں گے۔ اور جن بیساکھیوں کے سہارے کھڑے ہو، وہ دیکھو تو صحیح کیا ہیں۔ بڑے اکڑ کے کہتے ہو کہ ہم بڑے پاپولر ہیں۔ جس دن میاں صاحب برطانیہ سے چلتے ہیں، وہاں سے ان کا جو سیاف ہوتا ہے، پاکستان میں آ کے ان کا جس طرح استقبال ہوتا ہے، ان کو جس طرح رعایتیں دی جاتی ہیں، صرف ہم نے نہیں، پاکستان کے میڈیا نے اس پہ اعتراض کیا کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے۔ ان کی جماعت نے کہا کہ ہاں ریڈریسل ہو رہی ہے۔ ریڈریسل کیا ہوتی ہے؟ ان کے ساتھ رعایتیں ہوتی ہیں۔ لیکن میرے جیالو بھائیوں، بہنوں، بیٹیوں، یہ یاد رکھو، جو طاقتور ہوتا ہے وہ سمجھوتے نہیں کرتا، اس کو اتحاد کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ آج کون سی جماعت ہے کہتے ہیں ہم بڑے پاپولر ہیں، اور کاف لیگ سے اتحاد کرو تم، IPP سے اتحاد کرو تم، MKM سے اتحاد کرو تم، پگاڑا لیگ سے اتحاد کرو تم، اور بلوچستان عوامی پارٹی سے اتحاد کرو تم۔ ان جماعتوں کو ساتھ ملا کے، اور جانتے ہو نا یہ کون ملاتا ہے؟ یہ جماعتیں ملتی نہیں ہیں، ان کو ملایا جاتا ہے، ان کو چابیاں دی جاتی ہیں، اور جب ملانے والوں نے آپ کے ساتھ ملا دی ہیں تو پھر سمجھ آئی نا کہ طاقت نہیں ہے، اعتماد نہیں ہے۔ پتا ہے پاکستان کے لوگ ناراض ہیں، اسی لیے میرا چیئرمین روز کھڑے ہو کے کہتا ہے کہ الیکشن کراؤ، الیکشن کی تاریخ دو۔ ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ تاریخ دو، شیڈول دو۔ یہ آج الیکشن اگر ہونے جا رہا ہے، اس کی ڈیٹ آئی ہے، تو یہ چیئرمین صاحب کی وجہ سے، یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین کی وجہ سے یہ ممکن ہو سکا، ورنہ تو یہ الیکشن سے بھاگے ہوئے تھے۔ آج بھی یہ وائس چیئرمین صاحب ہیں جو کہتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ دو، سب کو دو، ساری جماعتوں کو الیکشن کے پروسیس میں آنے دو۔ اس لیے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ساری جماعتوں کے لوگ پاکستانی ہیں، ان کا پاکستان پہ حق ہے۔ اگر کسی کے خلاف کوئی مقدمہ ہے، کسی کیس میں کوئی شامل ہے، کسی جگہ وہ مطلوب ہے، تو اس کے خلاف ٹرائل کرو۔ لیکن باقی جماعتوں کو، وہ ہمارے بھائی ہیں، ہمارے ہی بچے ہیں، ان کے لہجے الگ صحیح، ان کے آرگومنٹ الگ صحیح، ان کے طریقہ کار الگ صحیح، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ سلیکٹیو ڈیموکریسی لے کے آئیں۔ حضور، یہ بات نہیں چلے گی۔